آپ دیکھ رہے ہیں sidqtv.pk۔ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन किराम, मैं हूँ जावेद उल हसन और आप देख रहे हैं sidqtv.pk। बराए करम हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन को ऑल पर सेलेक्ट कर लें ताकि आइंदा आने वाली तमाम तर वीडियोस आप तक बतरीके ahsan पहुँचती रहें। हमारी वीडियोस को मुकम्मल देख के बराए करम उनको अपने दोस्तों तक ज़रूर शेयर करें ताकि इस्लामी हकीकत की दास्तान सब तक पहुँचती रहे। आज हम आपके सामने वालिय कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मिलाद की कुछ वजूहात रखेंगे कि इन पर हम खुशी मनाने की बेसिकली वजह क्या है। अज़ीज़ान मोहतरम, पहली बात आप यूँ समझ लें कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रब की बारगाह में एक ऐसा ख़जाना थे कि जिन्हें रब कायनात ने इस कायनात में भेजकर खुद फरमाया कि मैंने मोमिनों पर एहसान किया, और सिर्फ एहसान कह के खामोशी इख्तियार नहीं की। फरमाया कि वयुअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमा वयुज़क्कीहिम, वो इनको किताब और हिकमत सिखाएगा और इनका तज़किया नफ्स फरमाएगा। ये जो तज़किया नफ्स है ना, ये लफ्ज़ कुछ अलग है। तज़किया नफ्स का मतलब होता है इंसानी नफ्स को मुनाफ़क़त, निफाक, कुफ्र, फिस्क और फजूर से पाक करना, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्मत के लिए वो सब कुछ किया। दूसरी चीज़ ये है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मिलाद पाक की खुशी खुद सहाबाए किराम ने भी मनाई। जैसा कि मैंने गुज़श्ता वीडियो में आपके सामने ये बात रखी थी कि कुछ हबशी जो है वो रेसलिंग का जिसे कहते हैं, जिसे अखाड़ा कहा जाता है, मस्जिद नबवी के पास वो अखाड़ा था और वो हबशी पहलवान वहाँ रक्स करते हुए ये अल्फाज कह रहे थे, फजाअ मुहम्मद सिराजम मुनीरा फसल्लु अलैहि कसीरन कसीरा। ये अल्फाज कह रहे थे और सैयदा कायनात उम्मुल मुमिनीन सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा और वालिय कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने हुजरा मुबारक से ये मंजर देखकर उन पर रश्क कर रहे थे। इसकी तीसरी वजह यह है कि खुद वालिय कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी पीर वाले दिन का रोजा रखा करते। सहाबाए किराम ने पूछा कि या रसूलल्लाह लिमा तसूमु फी यौमिल इस्नैन, तो आपने फरमाया वुलिदतु फी यौमिल इस्नैन। पूछा गया कि आप पीर के दिन रोजा क्यों रखते, तो आपने फरमाया कि मैं पीर वाले दिन पैदा हुआ था, मेरी विलादत हुई थी। अब ये आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कॉन्सेप्ट है। खुलफाए राशिदीन ने भी वालिय कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मिलाद मनाया था, लेकिन क्योंकि आप जब किसी चीज को नहीं करना चाहते तो आप फिर उसके ना करने पर दलाइल ढूंढते हैं। आप हर वो चीज, हर वो हद फलांग जाते हैं कि जो आपके लिए जरूरी नहीं है। अब वो एक स्कॉलर कहलाते हैं मिर्जा जेलमी साहब, न जाने उनको मोहम्मद अली नाम किसने रखा, मैं तो इस बात पे हैरान हूँ। वो कभी कभी तो ये बात कहा करता जी नबी के जैसा तो है ही कोई नहीं, तेरे बाप में तो शय ही कोई नहीं। तो जेलमी साहब के लिए मैंने इसका जवाब तैयार किया, वो आप सुन लीजिए फिर आपको समझ आ जाएगी। जेलमी साहब, वली के जैसा तो है ही कोई नहीं, तेरा अब्बा तो शय ही कोई नहीं, ये है तुम्हारे लिए जवाब। लेकिन जहां तक रही बात कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऐब बयान करके आप लोगों को मुतनफ्फिर करना चाहते हो कि लोगों वालिय कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आप अपने आप को अलग कर लो, आप लोगों को ये बात बताना चाहते हो, और आपने sunnatpak.com के नाम से जो वेबसाइट क्रिएट कर रखी है, मैंने उसका भी जायजा लिया। लेकिन बराए करम आप बाज आ जाए अपनी हरकतों से। अब पाकिस्तान में मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मनाया जाता है, मैं इसका खुद गवाह हूं। दिसंबर 2017 में ननकाना साहब में उस दिन गुरुदेव जी का जो है वो विलादत का दिन था, गुरुदेव जी की बरसी थी और सिख हजरात वहां पे जमा हुए थे। ननकाना शहर की तमाम गलियां, तमाम बाजार भरे हुए थे। मेरे पास उसकी शायद कुछ फुटेज भी हो, मैं कैमरामैन को कहूंगा कि वो फुटेज वीडियो के लास्ट में लगा दे, लेकिन आप जरूर देखें कि आप गौर करें इस बात पे कि मुसलमान तो मुसलमान, सिख भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत पर खुशी मनाते हुए नजर आते हैं। सिर्फ इतना ही नहीं, बल्कि मैं चूंकि वहां का रिहायशी भी हूं, तो वहां की सिख कम्युनिटी का जो सरबराह था उसने ये बात कही।
اس نے کہا مسلمانوں تم کیا سمجھتے ہو کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صرف تمہارے نبی ہیں؟ وہ ہمارے بھی نبی ہیں، صرف ہمارے نبی نہیں، وہ پوری کائنات کے نبی ہیں۔ اور اگر کبھی ایسا موقع آیا کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی خاطر جان دینی پڑی تو ہم مسلمانوں سے پہلے اپنی جان وار دیں گے۔ یہ اس سکھ کے الفاظ تھے۔ یہی وجوہات ہیں کہ ہم والی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت پر خوشی مناتے ہیں۔ کیوں؟ نثار تیری چہل پہل پہ 1000 عید ربیع الاول سوائے ابلیس کے جہاں میں سبھی تو خوشیاں منا رہے ہیں۔ یہ جیلمی صاحب اس کا کچھ الگ مفہوم بیان کرتے ہیں، تو جناب سن لیں۔ سوائے ابلیس کے جہاں میں، سوائے ابلیس، میں یہ لفظ بار بار دہرا رہا ہوں، اس لفظ کی گہرائی میں جا کے دیکھیے گا میں کہنا کیا چاہتا ہوں۔ سوائے ابلیس کے جہاں میں سبھی تو خوشیاں منا رہے ہیں۔ اور میں نے کل بھی کہا تھا کہ صدائیں درودوں کی آتی رہیں گی، جنہیں سن کے دل شاد ہوتا رہے گا۔ خدا اہل سنت کو آباد رکھے، محمد کا میلاد ہوتا رہے گا صلی اللہ علیہ وسلم۔ لیکن آپ سوچیں ذرا کہ ہم کہاں جا چکے ہیں؟ پیسوں کی برسات، پیسوں کے آپ پر محلات جو کرائے جا رہے ہیں، جو آپ کو پیسے بھیجے جا رہے ہیں، برائے کرم وہ پیسہ صرف دنیا کے لیے۔ مکن تک یا برمل کو فرما دہی کہ ناگار اسد پر تو خود جا دہی۔ دنیا پر کبھی بھی بھروسہ نہ کر، یہ فرمان دہی پر کبھی بھی یقین نہ رکھنا۔ اچانک تم پہ رب کا فرمان آئے گا اور تم اپنی جان اس کی بارگاہ میں پیش کر دو گے۔ یہ والی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے میلاد پر ہم خوشی کیوں مناتے ہیں؟ میں نے اس کے تمام دلائل قرآن پاک سے ہی دینے کی کوشش کی ہے۔ آپ اس کی نفی میں، اگر آپ میں جرت، طاقت، بہادری اور سینس، علم ہو اور غیرت ہو تو آپ اس کی نفی پر کوئی ایک دلیل قرآن پاک سے لا کے دیں۔ میں نے کل بھی اس پر دلائل پیش کیے، آج بھی پیش کر رہا ہوں کہ ہم میلاد کیوں مناتے ہیں، اس پر آج دلائل دیے۔ کل میں نے آپ کو بتایا تھا کہ والی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت پر خوشی منانا کیسا ہے، یہ بھی دلائل میں نے آپ کو قرآن پاک سے نکال کے دیے تھے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت پر خوشی منانا حرام ہے، جرم ہے، کفر ہے۔ اگر آپ میں علم، سینس، حکمت اور غیرت ہے تو برائے کرم اس پر کوئی ایک دلیل بھی لا کر پیش کریں۔ آپ لوگوں کو بلا وجہ گمراہ کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، کبھی جہلم اکیڈمی سے تو کبھی گجرات سے بیٹھ کر آپ لوگوں پر طنز کستے ہوئے نظر آتے ہیں۔ نبی کے جیسا تو ہے ہی کوئی نہیں، تیرے باپ میں تو شے ہی کوئی نہیں، یہ بات کہا کرتے ہو نا، تو لو آج اس کا جواب بھی لے لو کہ ولی کے جیسا تو ہے ہی کوئی نہیں۔ بعد از انبیاء، بعد از صحابہ، بعد از اہل بیت، ولی کے جیسا تو ہے ہی کوئی نہیں، تیرا ابا تو شے ہی کوئی نہیں۔ میں نہیں جانتا کہ تو کہاں سے پیدا ہوا ہے، اور میں نہیں جانتا کہ تم اس دنیا میں کہاں سے آئے ہو، لیکن یہ یاد رکھو کہ جہاں سے بھی آئے ہو، حل اتی علی الانسان حین من الدہر لم یکن شیئا مذکورا۔ اے انسان، تجھے اپنی اوقات یاد رکھنی ہوگی کہ جب ہم نے پیدا کیا تھا تمہیں تو کسی شے کا ذکر تک نہیں کیا جاتا تھا۔ انا خلقنا الانسان من نطفۃ امشاج نبتلیہ فجعلناہ سمیعا بصیرا۔ ہم نے تو انسان کو ایک ناپاک نطفے سے پیدا کیا تھا، نبتلیہ، تاکہ ہم اس کو آزمائیں۔ اور اس کی آزمائش کا کرائٹیریا کیا رکھا؟ فرمایا الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا۔ ہم نے، اللہ وہ ذات ہے کہ جس نے زندگی اور موت کو پیدا کیا تاکہ وہ تمہاری آزمائش کرے کہ تم میں اچھے اعمال کون کرتا ہے۔ مالک کائنات کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو قرآن و سنت پر صحیح معنوں میں عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے، اور دور حاضر میں اٹھنے والے ان ناگوار اور ناکارہ فتنوں سے ہمیں نجات عطا فرمائے۔ جانے لگا تھا میں بھی، جدا ہو کے اشکبار، رونے لگے تھے تم بھی سمٹ کر ستون سے۔ اگلی ویڈیو میں پھر سے ملاقات ہوگی۔ جاوید الحسن چشتی کو اجازت دیجیے، والسلام۔ آپ دیکھ رہے ہیں صدق TV.pk۔